मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो हमारा मौजू है वो है चालाक बंदर। जो आज हम सबक पढ़ने जा रहे हैं वो है चालाक बंदर। तो आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 63 निकालेंगे और उसको बड़े गौर से देखेंगे। किसी दरिया के किनारे एक आम का दरख्त था। उस दरख्त पर एक बंदर रहता था। उस दरिया में एक मगरमच्छ भी रहता था। दोनों में बहुत दोस्ती थी। मगरमच्छ बंदर से मिलने के लिए आता तो बंदर उसे मीठे आम खाने को देता। कभी कभी मगरमच्छ वो आम अपनी बीवी को खिलाता। एक दिन मगरमच्छ की बीवी ने मगरमच्छ से कहा, तुम्हारा दोस्त बंदर रोज मीठे आम खाता है, उसका दिल बहुत मीठा होगा, मैं उसका दिल खाना चाहती हूँ। पहले तो मगरमच्छ ने इनकार किया, लेकिन बाद में इसकी बात मान ली। मगरमच्छ बंदर के पास गया और कहा, दोस्त, आज मेरे घर तुम्हारी दावत है। बंदर मान गया। मगरमच्छ बंदर को अपनी पीठ पर बिठाकर ले चला। जब वो दरिया के बीच में पहुंचे तो मगरमच्छ ने बंदर से अपने दिल की बात कही। बंदर पहले तो घबरा गया, लेकिन फिर बड़ी चालाकी से बोला, भाई, मेरा दिल तो दरख्त पर रह गया। उस वक़्त तुमने क्यों न कहा, मैं साथ ले आता। अब वापस जाकर लाना होगा। मगरमच्छ किनारे की तरफ वापस आया। किनारे पर आकर बंदर दरख्त पर चढ़ गया। मगरमच्छ इंतजार करता रहा। देर हो गई तो उसने बंदर को पुकारा। बंदर ने कहा, दोस्त, तुमने मुझे धोखा दिया, अब मैं धोखे में नहीं आऊंगा, तुम जा सकते हो। मगरमच्छ अपना समूह लेकर चला गया। इसके बाद बंदर ने कभी मगरमच्छ को आम नहीं दिए। किसी दरिया के किनारे एक आम का दरख्त था, यानी एक दरिया था जिसके किनारे पर, जिसके साहिल पर, किनारा साहिल, दरिया का किनारा, साहिल यानी खुश्की के इलाके में क्या था, एक आम का दरख्त था। दरिया के किनारे एक आम का दरख्त था। उस दरख्त पर एक बंदर रहता था। और अब चूंकि इस दरख्त पर एक जानवर जो था उसने अपना घर बनाया था। वो कौन था? बंदर था। इस दरिया में एक मगरमच्छ भी रहता था। और जिस दरिया के साहिल पर ये दरख्त था, उस दरिया में एक क्या रहता था? एक मगरमच्छ भी रहता था। दोनों में बहुत दोस्ती थी। चूंकि दोनों का एक दूसरे के साथ मेल मिलाप होता था, इसलिए इनके दरमियान, बंदर और मगरमच्छ के दरमियान आपस में दोस्ती थी। मगरमच्छ बंदर से मिलने को आता तो बंदर इसे मीठे आम खाने को देता। मगरमच्छ जब भी कभी किसी वक्त इसके पास, बंदर के पास मिलने के लिए आता तो बंदर इससे क्या देता? मीठे आम देता था, खाने को देता था। कभी कभी मगरमच्छ वो आम अपनी बीवी को खिलाता। और मगरमच्छ ऐसा काम भी करता था कि कभी ये जो आम इसको बंदर देता था, ये अपनी बीवी के लिए भी ये आम ले जाता था। बहुत, जैसे आपने अभी यहाँ पढ़ा, बहुत दोस्ती, गहरी दोस्ती जिसको हम कहेंगे, बहुत दोस्ती। यानी गहरी दोस्ती थी इनके दरमियान। मगरमच्छ और बंदर के दरमियान गहरी दोस्ती थी, अच्छी दोस्ती थी। तो अब ये एक ऐसा काम करता था कि कभी कभार ये आम जो थे ये अपने बीवी के लिए भी लेते थे। कौन? मगरमच्छ। तो
ایک دن مگرمچھ کی بیوی نے مگرمچھ سے کہا، چونکہ اب اس کی لالچ بڑھ گئی تو مگرمچھ کی بیوی جو تھی وہ لالچ میں آ گئی. اس نے کہا اپنے اس مگرمچھ سے کہا، خاوند سے کہا کہ تمہارا دوست جو ہر روز آم کھاتا ہے اس کا دل بھی کتنا میٹھا ہوگا، اوہو میں اس کا دل کھانا چاہتی ہوں. تو بیوی کی ڈیمانڈ آ گئی، مانگ آ گئی کہ میں جو مگرمچھ ہے، یہ جو بندر ہے، مگرمچھ کی بیوی اسے کہتی ہے کہ میں اس کا اب دل کھانا چاہتی ہوں کیونکہ اس کا دل تو میٹھا ہوگا. پہلے تو مگرمچھ نے انکار کیا. انکار کرنا، جواب کرنا، انکار کرنا. انکار کرنا، جواب کرنا. میں نے اس نے کہا کہ نہیں، ایسا نہیں کر سکتا ہوں میں آپ کو اپنے دوست کا جگر نہیں دے سکتا ہوں. لیکن بعد میں اس کی بات مان لی. اور لیکن جب بیوی نے اس کو اس بات کے لیے آمادہ کروایا کہ نہیں جی مجھے اس کا دل چاہیے، بات مان لینا، بات مان لینا، بات مان لینا، رضامند ہونا. یعنی اب وہ مگرمچھ رضامند ہو گیا. مگرمچھ بندر کے پاس گیا اور کہا دوست آج میرے گھر تمہاری دعوت ہے. تو مگرمچھ اب کس کے پاس چلا جاتا ہے؟ بندر کے پاس چلا جاتا ہے اور اس سے یہ بہانہ کرتا ہے کہ آج میں تمہیں اپنے گھر بلا رہا ہوں، تمہارے لیے میں نے آج دعوت کا انتظام کیا ہوا ہے. بندر مان گیا کیونکہ بندر کو معلوم نہ تھا ہونے والا کیا ہے، تو وہ رضامند ہو گیا. وہ اس کی بات کو مان گیا کہ ٹھیک ہے جی میں آپ کے گھر دعوت کے لیے آ رہا ہوں. مگرمچھ بندر کو اپنی پیٹھ پر بٹھا کر لے چلا. تو مگرمچھ نے کیا کیا؟ بندر کو اپنی پیٹھ پر بٹھایا، اپنی کمر پہ بٹھایا، پیٹھ، کمر، یعنی اپنی کمر پہ سوار کر کے اس کو کہاں لے رہا ہے؟ اپنے گھر لے جا رہا ہے. جب وہ دریا کے بیچ میں پہنچ گئے تو مگرمچھ نے بندر سے اپنے دل کی بات کہی. لیکن جب دریا کے وسط میں پہنچ گئے، بیچ میں پہنچ گئے، تو اس نے اپنے دل کی بات کہی کہ بات دراصل یہ ہے کہ میں آپ کو اس لیے اپنے گھر دعوت پہ لے رہا ہوں کیونکہ میری بیوی جو ہے اس کی مانگ ہے کہ وہ آپ کا دل کھانا چاہتی ہے، اس لیے میں آپ کو اپنے گھر لے رہا ہوں. بندر پہلے تو گھبرا گیا، لیکن اب بیچارہ بندر کیونکہ اب پھنس چکا تھا، اب دریا کے بیچ میں تھے، بھاگنے کا کوئی راستہ ہی نہیں تھا، تو اس کو اب گھبراہٹ سی ہو گئی، ہچکچانے لگا، وہ ڈرنے لگا. لیکن بڑی چالاکی سے بولا، لیکن اس نے بہت ہی جلدی اپنی ایک ترکیب سوچی. اس کے دل میں اس کے دماغ میں ایک خیال آ گیا کہ ہاں اب اس جو مصیبت سے ہے اس سے میں کیسے بچ سکوں. تو اس نے کیا کہا؟ بھائی میرا تو دل درخت پر رہ گیا. کہا کہ ارے میرے دوست بھائی، جو آپ کی بیوی میرا دل کھانا چاہتی ہے تو وہ دل ہی میں کہاں چھوڑ کے آیا ہوں؟ وہ درخت پہ چھوڑ کے آیا ہوں. اس وقت تم نے کیوں نہ کہا؟ یعنی جب ہم نکلے تھے وہاں سے تو اسی وقت آپ کو کہنا تھا کہ ایسی بات ہے تو میں اس کو ساتھ لے آتا. اب واپس جا کر لانا ہوگا. تو اب کیا کرنا ہوگا؟ آپ کو واپس مجھے لے جانا ہوگا تاکہ میں اس دل کو لے کے آ سکوں. مگرمچھ کنارے کی طرف واپس آیا تو مگرمچھ نے اس کو یہاں سمندر سے واپس، دریا سے واپس لے آیا، اس کو بندر کو واپس ساحل کی طرف لے کے آیا. تو کنارے پر آ کر بندر درخت پر چڑھ گیا. تو جیسے ہی کنارے پر پہنچ گئے، ساحل پہ پہنچ گئے، تو اس کی پیٹھ سے اتر گیا اور درخت پر بندر اس درخت پر چڑھ گیا. مگرمچھ انتظار کرتا رہا. اب مگرمچھ اس کا انتظار کر رہا ہے کہ یہ بندر جو ہے یہ دل لے کے آئے گا اور ہم واپس جاتے ہیں. تو دیر ہو گئی تو بندر کو پکارا. تو اب چونکہ اس نے اب اس کا انتظار کرتا کرتا اس نے سوچا کہ اب تو دیر ہو چکی ہے، تو اس نے اب بندر سے پوچھا، اے بندر آ جاؤ، دیر تو ہو گئی ہے. بندر نے کہا دوست تم نے مجھے دھوکہ دیا. بندر نے کہا ارے تو اپنے آپ کو مگرمچھ تو اپنے آپ کو چالاک سمجھ رہا تھا، تو مجھے دھوکے سے لے رہا تھا. ہاں یہ دھوکے والی بات چلنے والی نہیں ہے. ہاں کیا کہا؟
तुमने मुझे धोखा दिया कि तूने तो मुझे धोखे में लिया था, तू तो मुझे फंसा कर ले जा रहा था, अब तो ये बात नहीं चलेगी, अब मैं धोखे में नहीं आऊंगा, अब मैं धोखे में आने वाला नहीं हूं। आऊंगा, तुम जा सकते हो, तुम अपने घर जा सकते हो। मगरमच्छ को कहा कि आप अपने घर चले जाओ, अब मैं आपके साथ आने वाला नहीं हूं। मगरमच्छ अपना सामान लेकर चला गया। अब मगरमच्छ जो था बेचारा परेशानी की आलम में, दुखी होकर, क्योंकि इसको तो इसने जो चालाकी की थी वो इसके काम न आई, क्योंकि चालाक कौन निकला वहां पे? बंदर निकला। बंदर की चालाकी उसके काम आई, जो उसने क्या कहा कि मैं अपना जो है ये दिल जो है वो दरख्त पे छोड़ आया हूँ। जो बंदर ने यही चालाकी की, इस चालाकी की वजह से बंदर क्या होगा? बंदर इसके अपने जिस्म अपने आप से खुश था, और ये जो मायूस था मगरमच्छ, वो बेचारा अपना सामान लेकर अपने घर वापस चला गया। इसके बाद बंदर ने कभी मगरमच्छ को काम नहीं दिए। और ये वक्त और वो वक्त आज का वक्त है कि आज अब तक ये जो है मगरमच्छ अब बेचारा आम खाने से हाथ धो गया, क्योंकि उसकी बीवी ने उससे कहा क्या आप मुझे किसी अपने दोस्त का दिल खिलाए, और दिल खाने की सजा क्या मिल गई? अभी तक उसको खाने को मीठे आम मिलते थे, अब वो आमों से भी हाथ धो बैठा। और बंदर जो था उसने जो चालाकी की, उसने जो मगरमच्छ से कहा कि मेरा दिल कहाँ रह गया? दरख्त पे रह गया। वो चालाकी उसके काम आई, और उस चालाकी ने उसका जो है उसकी जान बचाई। बाकी वस्सलाम।